घर के जीवन में है कि जितना कठिन है मुसलमान के दीन के नाफिस होने की वजह यह है तो मुसलमान ये देखता है कि हालात के एतबार से, माहौल के एतबार से, तबीयत के एतबार से, ख्वाहिश के एतबार से मैं कौन सा काम करूं कौन सा ना करूं। ख्वाहिश करी ख्वाहिश करी ख्वाहिशात का दिन या हुक्म का दिन ये तो ख्वाहिश को तोड़ देगा, ख्वाहिश को तोड़ देगा। इसलिए सबसे ज्यादा ख्वाहिश को तोड़ने वाला अमल रोजा है। मुझे कहा गया ख्वाहिश का पूरा करना तो तेरी शर्मगाह और तेरा पेट ये बुराई की इंतहा रुक होंगे। अगर तेरा काम ये ख्वाहिश का पूरा करना तो तेरी शर्मगाह और तेरा पेट बुराई की इंतहा हो। ये बजाहिर आपको ऐसा लगता है कि ये बदन दबाव पैदा करेगा, हालांकि अखियार भी इस बात के कायल हैं कि रोजे से ज्यादा बदन की सेहत का और कोई जरिया नहीं। गैर मुस्लिम ये कहता है कि रोजे से बढ़कर बदन की कुव्वत का और रोजे से बढ़कर बदन की सेहत का कोई जरिया नहीं, जबकि इसका हकदार मुसलमान था। वो ये कहता कि अल्लाह ताला ने इंसान के बदन को इबादत के लिए बनाया है तो इससे जितना इस बदन को जितना इबादत के लिए सिखाया जाएगा इससे इसकी कुव्वत पैदा होगी। लेकिन गैर मुस्लिम यह कहता है अपने मुशाहरे तजर्बे की बुनियाद पर, देखें गैर मुस्लिम के पास सिवाय मुशाहदा वो गैर को जानते नहीं है, वो तो अपने तजर्बे की बुनियाद पर कह रहा है कि रोजे से बढ़कर बदन की सेहत का असर हो जाए। जबकि आपको मालूम होना चाहिए कि इंसान के जिस्म में जिस्मानी कुव्वत या इंसान के जिस्म में इबादत की कुव्वत जो पैदा होती है वो ख्वाहिश को कुचलने से पैदा होती है। और ये तो मैं कहता हूं कि जिहालत और हिमाकत है ये सोचना कि अगर ख्वाहिश पूरी होगी तो जिस्म को कुवत हासिल होगी, हालांकि ख्वाहिशात बदन को कमजोर कर देती है। इंसान के जिस्म को अल्लाह ने ऐसा बनाया है कि जितना ये मशक्कत का आदि होगा उतना मजबूत होगा। मालदारों को और की बीमारियों को देखिए और मजदूर की सेहत को देखिए, मजदूर की सेहत को देखिए और मालदारों की बीमारियों को देखिए। अल्लाह ने इंसान के बारे में फरमाया है लकद खलकना इंसान की कबर, यानी इंसान को मशक्कत पसंद आया है, इंसान को जितना ये अपने नफ्स को मशक्कत में डालेगा इतने इसके जिस्म को कुव्वत हासिल होगी, और जितना ये अपनी ख्वाहिश को पूरा करेगा इसके जिस्म इसका जिस्म वो इबादत के लिए पहले कमजोर हो जाएगा। जो जिस मेहनत के और कुव्वत के साथ आदमी दुनिया का काम करता है इसके लिए नमाज इससे ज्यादा अहम आ रही है, क्योंकि इसने मेरे बदन को ख्वाहिश का आदि बनाकर इबादत के काबिल नहीं छोड़ा, बदन बना था इबादत के लिए। तो वहां पर बदन हमने बनाया था इबादत के लिए,
तुमने बदन की ख्वाहिशात को पूरा करके अब इस बदन पर वाजिब फर्ज छोड़ दिया, वरना ये गैर मुस्लिम का मुशाहिदा और तजुर्बा है कि रोजे से ज्यादा बदन को कुवत देने वाला पूरा और कोई फर्क नहीं है। अंदाजा करना चाहिए कि फिर रोजे से आदमी को हिफाजत से कितनी कुवत मिलनी चाहिए और कितनी मदद मिलनी चाहिए। बंदा ये देखता है इस हुक्म से मेरी ख्वाहिश पर कोई जरूरत नहीं पड़ती, अगर ख्वाहिश जरूरत पड़ेगी तो यह हुक्म नहीं पा सकते। तो मैं आज कह रहा हूं कि इब्लीस बनने का सबब यह है, उसने हारे का हुक्म लगाया, उसने अल्लाह ताला का हुक्म आदम को सजदा करने का इस हुक्म को अपने हैसियत से मिला कर देखा। वहां की मिसाल है, यह भी मिसाल है रोजे को नमाज को तो फराइज है, सिर्फ दाएं हाथ से लुकमा लेने की सुनत, दाएं दाएं हाथ से लुकमा लेने की सुनत देना फर्ज है, नमाजी है। बाएं हाथ से खाना हराम नहीं है, दाएं हाथ से खाना फर्ज नहीं है, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए जो हैसियत इब्लीस के अल्लाह ताला के हुक्म पर आदम को सजदे से इनकार करने की, जो हैसियत इब्लीस के अल्लाह ताला के हुक्म पर आदम को सजदा करने से इनकार की हैसियत है, अल्लाह की कसम वही हैसियत शरीयत में बाएं हाथ दाएं हाथ से खाना खाने की सुनने से इनकार करने की, ये बहुत आम बात है। जो हैसियत इस्लाम में इब्लीस के आप अल्लाह ताला के इस अमल का इंकार करने की है, ये भी कुछ नहीं आपके दोनों को कुछ नहीं तो सारे फरिश्ते के दरमियान इबादत में सबसे आगे था, लेकिन आप मुझे वो हुक्म दीजिए जो हुक्म मेरी हैसियत के मुताबिक हो, क्योंकि उसके अंदर अब तक की इबादत से हैसियत बनी है ना, आज भी मेरे और आपके साथ ये मामला लगा हुआ है कि अगर मैं अच्छी इबादत करूं और अच्छी कुर्बानी दूं और उम्र रखू, जिससे मेरे अंदर ये वजू पैदा हो कि मैं तुम सबसे बढ़कर अमल कर रहा हूं, तो इस वजह पर अल्लाह ताला कोई ऐसा हुक्म ले आएंगे कि मैं इस वजह से इनकार कर दूंगा कि मैं तो इससे ज्यादा अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी बातें करता हूँ, छोटा सा काम क्या है। तो मैंने अर्ज किया जो हैसियत इस हुक्म की है कि आदम को सजदा करो शैतान के लिए, बिल्कुल वह हैसियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की है कि आपने बाएं हाथ से लुकमा खाने वाले से फरमाया जाए करो, उसने किले की वजह से इनकार किया, उसने किले की वजह से उसने तकब्बुर के लिए इनकार किया और ये कह दिया इनकार में, इनकार में इस तरह ये नहीं कहा कि मैं नहीं करूँगा, बल्कि इंग्लिश ने भी कोई वजह पेश किया हमारे में बहुत सुंदर, हम भी किसी हुक्म से इनकार करने के लिए कोई वजह पेश करते, असल में कानून ये इसने हमें नहीं, असल में माहौल ये है इस कारण ने नहीं, असल में हमारा
हमारे घर का इंसाफ ये नहीं, हमारे वाले इंसाफ भी कहते हैं इसलिए हम नहीं कहते। एक नहीं, मैं कहता हूँ सैकड़ों आजाद है मुसलमानों के पास अल्लाह अल्लाह के रसूल के अमल का इंकार करने के लिए सैकड़ों आजाद। पर हर एक आदमी बात याद रखे कि अगर वो माहौल की वजह से या हालात की वजह से या अपनी ख्वाहिश की ख्वाहिशों की वजह से किसी अमल के बारे में ये कह दें कि मैं काम नहीं करूँगा या मैं नहीं कर सकता, तो ये समझ लें कि किसी एक छोटे अमल का इनकार करना आदमी को बड़े अमल से भी महरूम कर देता है, उसकी मिसाल दे रहा जब आया से खाना खाना तो माधुरी में खा रहा हूँ बाएं से, इधर दाएं हाथ में उठता नहीं। इस हदीस से, इस रिवायत से मालूम होता है कि हर आदमी को इस बात से डरना चाहिए अगर वो उर्दू पेश कर रहा है चले तो किसी भी हुक्म के बारे में कौन सा सबूत ही सर कि अल्लाह का बड़ा राज हुक्म मालूम को सजदा करने का हदीस के लिए ये एक हुक्म है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म लेना एक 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 आदमी को एक फर्द को लेना है से वहाँ इंग्लिश की कमर आइंदा के लिए पूरी जिंदगी सजदा करने से अड़ गई है, हट गई है, वो सजदा नहीं कर सकती। यहाँ इस रिवायत में है कि इस आदमी का हाथ शर हो गया दाएं हाथ और कभी किसी काम कर नहीं रहा, रिवायत में है उसके बाद से उसका हाथ उसके मुंह की तरफ उठा नहीं। आपने बदवा नहीं पड़ो, आपने बदवा नहीं, आपने अगर कुछ कर दिया सोचकर इन क्या मालूम मैं सच कर रहा हूँ रहा हूँ कि मैं क्या करूँ आपका हुक्म पूरा कर देता मगर मजबूरी यह है कि मेरा दाया हाथ नहीं। मैं बहुत आसान मिसाल कर रहा हूँ अगर आप गौर करें यहाँ तक फरमाते हैं अब्दुल्लाह मसूद यहाँ तक फरमाते हैं अगर कोई आदमी किसी आदमी को किसी काम के लिए कहा जाए या किसी गलत काम को उसको रोका जाए और वो जवाब में ये कह दे कि मैं आप अपनी फिक्र करें तो फरमाते हैं कि ये तमाम गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह है, सबसे बड़ा कबीरा, तमाम कबाइर, तमाम कबाइर। मैं बहुत अहम बात कह रहा हूँ, शराब है, चोरी है, जिना है, सूद है, गिबत है, सारे कबाइर। इन तमाम कबाइर में इन सब गुनाहों से बड़ा गुनाह यह है कि आप किसी टोकने वाले से ये कह दें कि अपना फिक्र करो। आप किसी को रोके किसी बात पर और उन जवाब में ये कह दें आप अपना फिक्र करो जाओ, तो हम कहते हैं कि ये तमाम कबाइल में सबसे बड़ा गुनाह है कि किसी रोकने वाले को ये कह देना कि आप अपना फिक्र करो। इस आयत की तफसीर में अगर उसको टोका जाता है और उससे कहा जाता है कि ना सिदर तो वो तफक्कुर से ये कहता है तो मैं इसका ठिकाना जहन्नम है और जहन्नम क्या ही बुरा ठिकाना है। मैंने अल्लाह के अहकाम जो आते हैं वो अहकाम आते हैं इंसान की तबीयत के साथ, इसमें आप लोग बता दें जिसम तबादला करेगा खाने का रोजा चलेगा, जिसम तबादला करेगा ख्वाहिश का हलाल बीवी है आपकी, जबकि आप मालूम होना चाहिए कि हदीस में फरमाया जब बीवी से सोहबत करने पर अजर मिलेगा, अजर को नमाज पर मिले, तिलावत पर मिले, जिक्र पर मिले, अल्लाह के रास्ते में जिहाद पर मिले, अमृत पर अजर मिले,
آپ نے اپنی بدن کی خواہش پوری کرے تو شروع کر دیجیے گا, تو نہیں. اگر اس نے شرمگاہ کو حرام راستے میں استعمال کیا ہوتا تو جب انہیں ملتا نہ ملتا, اس طرح اپنی شرمگاہ کو حلال راستے میں استعمال کرنے پر اس کو اجر ملے گا. میں کہ تم تو یہ کہہ رہے ہو کہ شرمگاہ کے صحیح راستے میں اجر ملے گا, اگر تم نے ہاتھ سے شروع میں رحمت ہو گئے اس پر بھی اجر ملے گا. لیکن اگر انسان یہی خواہش روزے پوری کرے, حال کا عمل یہ ہے کہ نہیں اب یہ بھی کرنا ہے. اس لیے بات صاف ہے کہ اسلام کا شریعت کا مدار عقل پر جلنے پر نہیں ہے, عقل پر جلنے پر, عقل اور جلنے پر شریعت کا مدار نہیں. اور یہ بھی آپ بات یاد رکھیں کہ نہ عقل پر مدار ہے شریعت کا, نہ نقل پر ہے. ایسا کریں ایسا کریں ایسا کریں ایسا کرتے ہیں یہ ایسا کرتے ہیں, ہم بھی ایسا کرتے ہیں. یہود عاشورا کا اگر آپ نے فرمایا کیا ان سے زیادہ اللہ کا شکر ادا کرنے کے حقدار اور مستحق ہیں, لیکن ہم روزہ رکھیں گے ان کی طرح نہیں رکھیں گے. آپ نے فرمایا روزہ رکھو عاشورا کا, لیکن دو روزہ رکھنا تاکہ تمہارا روزہ ان کے روزے کے مشابہ نہ ہو. تمہارا روزہ ان کے روزے کے مشابہ نہ ہو, روزہ رکھنا اگر ایسے رکھنا کہ ان کا تمہارا روزہ ان کے روزے کے مشابہ, اگر تم نے ایک روزہ رکھا تو روزہ تو ہوگا ان کے مشابہ ہو جائے گا اور ہمیں روزے میں بھی مخالفت. آپ سوچیے تو صحیح, جب روزہ جیسی عبادت جس کو حدیث نے صبر کہا ہے اور اس کا بدلہ جنت کہا ہے, جب اس روزے جیسے عمل میں کوئی عبادت ایسی نہیں ہے جس میں اتنی لمبی مدت اتنا اور آدمی کھانے پینے سے باز رہے, وہ روزے سے آپ حج کر رہے ہیں کھاتے سکتے ہیں, آپ نماز سے والے ہو گئے آپ کھانا کھا سکتے ہیں, آپ جہاد میں کھا سکتے ہیں. لیکن روزہ سب سے زیادہ پابندیوں کا فریضہ ہے, سب سے زیادہ پابندیوں کا فریضہ ہے روزہ. میں نے عرض کیا کہ سال ایسی چیزیں ہیں کہ بندہ پورے سال بندہ ان معاملات کا عادی ہو جاتا ہے, معاملات کا عادی ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر یہ آدمی غیبت کا عادی ہو جاتا, اور ایسا عادی ہو جاتا ہے غیبت کا کہ اس کے غیبت نہ کرنے کی وجہ سے, غیبت نہ کرنے کی وجہ سے یا غیبت کا موقع نہ ملنے کی وجہ سے اس کو بھوکے آدمی سے بھی زیادہ تقاضا غیبت کا ہو. انسان کی فطرت ہے کہ جس چیز کا اس کا بدن عادی ہو جائے گا اگر اس کو وہ چیز نہیں ملے گی, جو لوگ نشے کے عادی ہوتے ہیں ان کو اپنا نشہ نہ ملے تو پاگل ہو جائے گا, جو لوگ بیڑی سگریٹ کے عادی ہوتے ہیں ان کو اگر موقع پر بیڑی سگریٹ نہ ملے تو وہ بتا نہیں سکتے. جو پان کے عادی ہیں آپ بول چکی ہیں, یہ تو وہ چیزیں ہیں جس کی عادت آدمی انسان کا خود آئی اللہ کے بدن میں, اللہ نے اس کے بدن میں اس کا تقاضا نہیں رکھا تھا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح انسان کو بنایا ہے کہ کسی مضر چیز کا تقاضا اس بدن میں نہیں ہوتا, اس کے بدن میں مضر چیز کا تقاضا نہیں ہوتا. ایک مرتبہ کھانا اس کا کھانا کھا رہے تھے, حکیم صاحب کھانا بیٹھے ہوئے تو دیکھا کرتے, باقی صاحب نے غلط کی ہے آپ کے لیے حضرت نے فرمایا حکیم صاحب ہمارا تو یقین یہ ہے کہ جو چیزیں انسان کے لیے مضر تھیں اللہ نے پہلے حرام کر, یہ
जितनी मुझे चीजें हैं अल्लाह ने उनको पहले आराम कर हम पूरे साल बाहर के ऐसी चीजों के आदि हो जाते हैं जैसे मजा नौज़ुबिल्लाह जो लोग शराब के आदि हो जाते हैं शराब उनका लिए एक दवा और एक जानी चीज बन जाती है अगर वो उसको सामानी करेंगे तो क्या बन को रखेंगे या उनकी उपया और बीमार हो जाएगी क्योंकि उन्होंने अपने बदन को इस गुनाह का आदि कर दिया। मैं कहना चाहता हूँ कि इस तरह लोग जब आदि हो जाते हैं गीबत के तो यह गीबत की आदत रोज ही बाकी रहती है बिल्कुल यकीनी तौर पर खत्म और पाकी कर देती है। अभी ने फरमाया कि ऐसे आदमी का रोजा एक पापा बनकर रह जाता है रोजा ऐसे आदमी का रोजा पापा बनकर रह जाता है। इसी यही वजह है ये वजह है कि हर साल हम माह मुबारक रमजान को गुजारते हैं लेकिन पूरे साल पर इस महीने का कोई असर नहीं एक सीजन है बोया जो आगे चला गया सर्दी आ गई सर्दी में सर्दी से बचने का एहतमाम कर लिया सर्दी गुजर गई ठंडे को बदल नहीं दिए इस तरह आदमी मौसम के एतबार से बदलता रहता है। अल्लाह मुझे माफ फरमाए कुछ हालत ऐसी नजर आ रही है रमजान भी हमारे लिए एक एक मौसम है जो आगे बदल जाएगा कि 11 महीने जिस तरह गुजारना चाहते हो इस तरह रमजान का महीना बाज़ काजी ऐसे होते हैं कि उनकी तिजारत का सीजन पूरे साल में दो महीने वो ऐसी चीज बनाते हैं या ऐसी चीज बेचते हैं कि वो जिस चीज के बिकने का खरीदने का सिर्फ दो महीने का वक्त इसलिए ये काम हो गया तो हो गया वरना ये 8-10 महीने हमारा जो काम ऐसी ऐसी चीजें हैं जो दिन उस मौसम में बिकती है और बनती है इसी मालूम आते हैं इसके बारे में लेकिन ये मेरा ख्याल है उन दिनों में इनको फुर्सत नहीं होती सर बजाने की इन्हें फुर्सत नहीं होती दीवतों के साथ आना खाने की ये दिन रात में लगे रहते हैं कि सिर्फ ये दो महीने हैं इसमें जितना काम हो गया हो गया बाकी दस महीने से काम मैं आज करना चाहता हूँ कि इस तरह अल्लाह ताला ने रमजान के महीने को इबादत और ताकत का ऐसा मौसम बनाया है कि जिसमें मेहनत कर लें और 11 महीने ताजिर मेरा खास गुजारेगा पूरे 10 महीने पूरे साल अपनी मर्जी के मुताबिक ये गुजारने के लिए है हमारे पास दो महीने जो हमारे ये इस तरह इस उम्र को अल्लाह ताला ने खैर के मौके दिए और आदि आ गए उस पर अमल नहीं किया उसकी तिलावत अल्लाह ताला ने अहले किताब को उन्होंने इंजील को पढ़ा उस पर अमल किया यहाँ तक वो थक गए आजीज आ गए अल्लाह ने एक इरादा दे दिया वसल के दरमियान का थोड़ा सा वक्त
اثر مغرب کے درمیان امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پڑھنے سے عمل کرنے کا موقع دیا گیا. اللہ نے اس امت کو دو قراءت دے دی, اہل کتاب سے بھی زیادہ, اہل انجیل سے بھی زیادہ, اہل تورات سے بھی زیادہ. انہوں نے کہا اللہ اس نے کیا کیا, ہم نے تو فجر سے ظہر تک پڑھا اور اتنا لمبا وقت ہم نے عمل کیا, صبح 5 بجے سے لے کر ظہر تک عمل کر رہے ہیں, جو کہ ابھی مدت ہے مغرب بسر کے مقابلے. اے بھائی اس نے کیا کیا, ہم نے تو اتنا لمبا وقت عمل کیا, ہمیں ایک قراءت ملا, انہوں نے تھوڑی دیر عمل کیا, ان کو ہاتھ نے دو قراءت دے دیا. اللہ نے فرمایا یہ میرا فضل ہے, میں جس کو جیتنا چاہوں, یہ میرا فضل ہے میں خاص کرنا چاہتا تھا کہ اس امت کو خیر کے مواقع کیوں ملے, اس لیے مدد جو ہے 1000 سال 2000 سال 1500 سال یہ پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کر محل کیوں بنا, اس کی وجہ یہ تھی کہ عمریں اتنی لمبی تھی کہ اگر وہ عام دھرم رکھتے تو ایک آدمی کی اپنی زندگی کے پورا ہونے تک اس کو کئی مرتبہ گھر لانا پڑتا. اللہ نے کہا کہ آدمی اگر مکان بنائے گا اور 2000 سال کی عمر ہے تو 2000 سال مکان کا سوچ کرے گا, کہ ان کے پہاڑوں کو تراش تراش کر گھر بنانے کی وجہ یہ ہوتی ہے. دیکھو ایک آدمی کی اپنی زندگی میں اس کو کئی مرتبہ مکان بنانا پڑتا, تم 2000 سال کی عمر لے کر بھی تمہارا خیال تم ہمیشہ رہو گے. تو میں کر رہا تھا کہ کتنی لمبی عمر کی ہوگی اور اس بار قوت اور طاقت ہے قرآن میں کہ تم سے پہلی جو امتیں گزری ہیں تم سے کہیں زیادہ طاقتور تھی اور مضبوط. آپ سال میں کتنے سوال ہو گیا, یہ میری عمر کے وقت 7 سال کی 10 سال کی, اور میری امت کمزور کسی مدد مقابلے میں, جسمانی قوت بھی کم ہے اور زندگی کا وقت بھی کم ہے. زبر قیامت میں جب مقابلہ ہوگا ہمارے کا تو میری امت ان کے مقابلے میں کیسے کامیاب ہوگی, یہ تو آج نہیں اڑیں گے پر آگے بڑھ جائیں گے اور وہ پیچھے رہ جائیں گے. اللہ نے آپ کی تسلی کے لیے فرمایا کہ نہیں ہم آپ کی امت کو خیر کے مواقع اتنے دے دیں گے, کسی مدد کو خیر کے مواقع نہیں دیں. لیکن میرے دوستوں مسلمان نے خیر کے مواقع کو ضائع کیا ہے, اور اتنے ضائع کیا ہے کہ ان کو بغیر پہنانے کی وجہ سے اس اجر کا دھیان نہیں ہے جو ہم پر اجر ادا کیا, یہ صرف خیر مواقع کو ضائع. تو میں کہہ رہا تھا کہ ان کے نزدیک رمضان اس طرح گزر جاتے ہیں جب پورا ساتھ ہوتا, معلوم ہونا چاہیے یہ زمیندار زمین پر محنت اس وقت کرتا ہے جب اس کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ زمین کے پاس پانی کو پھول کرنے کا زمانہ ہے, زمین کو تیار کرتا ہے بارش سے پہلے. میں کہتا ہوں شاید شعبان کے روزوں کا مقصد یہ ہے کہ اپنے جسم کو اور اپنی زمین کو تیار کر لو اس برکت کا رحمت سے آنے سے پہلے پہلے, تاکہ ایسا نہ ہو کہ زمین تیار نہ ہو اور پانی برس کر جائے. محنت کر کے تیار کر لیتا ہے, اب جو رحمت آئے گی اس رحمت کے لیے زمین کھول کر اپنا اس پیر کو اپنے اندر دل کو کھولا جاتا ہے. میں کہتا ہوں کہ نوافل سے نفل روزوں سے دل کو کھولا جائے اس پیر کو اپنے اندر دینے کے لیے. رمضان کا مہینہ یہ تو اصل کاش کا مہینہ ہے, واقعی کاش کا مہینہ رمضان کا مہینہ کاش کا مہینہ ہے. مواقع روزگار کر دیتے ہیں جن میں احتساب پڑھنے کی امید نہیں.
मैंने आज किया के अल्लाह ताला हमको बुला के देते हैं कि मेरा बंदा कितना बुरा करता है। मेरे दोस्तों जो इन सारे फराइज और अहकाम का असल मकसद हाल के अमल को पूरा करना था और हाल के अमल के पूरा करने से तकवा पैदा होता है। हाल के अमल को पूरा करने से तकवा पैदा होता है। लाअन्नकुम तत्तकून ताकि तुम डरो। लेकिन ये तो तकवा पैदा करने का अमल है रोजा। अगर रोजे में तकवा नहीं है तो इस रोजे में तकवा पैदा नहीं होगा। इसलिए खास मुनासिबत है इस बार इबारत को अपनी नफ को उचलने के लिए और अपने जिस्म को इबादत का आदि बनाने के लिए यह खास मौका है। यह मौका अगर गुजर गुजर गया मैं कहता हूं अगर समझने की जिसका रमजान का महीना अवसर में गुजरेगा उसका पूरा साल अवसर में गुजरेगा। पहली बात ये महीना जिसम के तकाजों को कुचलने के लिए। दूसरी बात यह है कि इंसान की तबीयत में अल्लाह ने माल की मोहब्बत और माल की चाहत और रमजान के महीने को इंफाक का महीना बताया। रमजान का महीना खर्च करने वाले क्यों रमजान के महीने में खर्च करने की जरूरत नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान के महीने में तेज आंधियों से भी ज्यादा सखी हो जाते हैं। इस तरह होते जा और दिन की ख्वाहिशात से बचने के लिए रमजान में रोजा दिया गया है। इस तरह माल की मोहब्बत को करने के लिए और दिल से माल की मोहब्बत निकालने के लिए रमजान का महीना इंफाक कर दिया गया। रमजान में माल इसलिए खर्च करो क्योंकि पूरे 11 महीने माल की मोहब्बत को दिल में दाखिल ना होने दिया जाए उसके लिए रमजान का महीना। अगर आदमी रमजान के महीने में माल समेटेगा तो आप तो ज्यादा कर लीजिए कि जिसने इंफाक के महीने में इंफाक नहीं किया वो बाकी 11 महीने में इंफाक कर रहे हैं। इसलिए आपके बारे में आया है कि आप तेज आंधियां जितना तेज चलती हैं और जितना जल्दी गुजरती हैं इससे ज्यादा आप आदमी के पास माल आकर वो खर्च हो जाता है। इससे आपकी सफावत और आपका माल खर्च करना तेज आंधी से भी ज्यादा तेज हो जाए ताकि इस दूसरी बीमारी को दिमाग की मोहब्बत है बीमारी है अंदर इस माल की मोहब्बत को रमजान के इंफाक के जरिए से खत्म कर सके। रमजान में इंफाक के जरिए अवसर अगली बात ये लोग ये समझते हैं कि रमजान के महीने में मोमिन जिस्म बढ़ा दिया जाता है। गलत सोच है मुसलमानों की कि वो रमजान के महीने में खाने पीने में इसराफ करते हैं ये सोच कर कि क्योंकि भाई रमजान में जिस्म बढ़ा दिया जाता है। अगर रमजान के अलावा हम लोग पान खाते हैं तो रमजान में पान लेना चाहिए क्योंकि रमजान का महीना खर्च करने का महीना है। बिल्कुल इजाफत है विभाजन है इसका सुनने से शरीर से बात होते जाते हैं मोमिन के रिस्क के बढ़ने की खुदा की कसम यह मतलब कभी कयामत तक नहीं हो सकता कि इसके खाने बढ़ा दिए जाए। कि रमजान में इस तरह बढ़ा दिया जाता है इसका मतलब आज से हमने बोल दिया इसका असर मतलब क्या
हम दुनिया को वो भी हो जाए ना कि यदि मम्मी ने बाहर जाता ना जाने गुरु बाहर जाता ना जाने क्योंकि इसका मतलब ये है कि अगर तुमने रमजान के महीने में रमजान के अलावा दो खाने में रमजान के अलावा दो खाने को गुजारा किया है अगर तुम रमजान में एक खाने को गुजारा कर लो और दूसरा खाना दूसरे को खिला दो तो तुम्हारे पूरे साल की रिश्ते बरकत आती है आपकी ख्वाहिश नफ्स है जिससे आप कुछ और आप खाए खाने बनाए और ये कहीं हदीस को पढ़े कि मम्मी ने घुमा दिया था देखा रमजान का रमजान में बिल्कुल गलत सोच है ये लोग हो भी नहीं है हदीस का सुन रहे हैं क्या क्या हदीस के मतलब ही नहीं आपने गलत सोचा है आपने गलत तर्जुमा किया है इंसान की रिस्क जमा में की क्या मतलब है जो मुसलमान से रमजान के अलावा इसराफ पर इस्तेमाल के रोकने का रोजाना फरिश्ता बद्दुआ करता है आसमान से इसका मतलब ये नहीं है कि आप दस खाने बनाए क्योंकि रमजान का महीना है इसका मतलब ये है कि अगर आप रमजान से पहले दो खाने पर तो रमजान में एक अपना दूसरा खाना फर्ज कर देना दूसरे अगर तुम ये करोगे तो फिर वादा पूरा हो जाएगा जो मम्मी के जिसमें मम्मी ने उसको मोमिन की रिस्क को बढ़ा दिया जाता है का मतलब इस दिन की है जो मैं कह रहा हूँ अगर आप पूरे साल 11 महीने अपने रिस्क को सच चाहते हैं तो रमजान में अपने दो खाने के बजाय एक खाना और आपको शैतान ने ये पट्टी पढ़ाई कि नहीं इसका मतलब ये है कि तुम रमजान से पहले दो खाने खाते रमजान में पांच खाने बनाओ क्योंकि मोमिन का रिस्क रमजान में रोजे से थी आदमी के जो रोजा था इनका जो रोजा था माल आया जैसे बाबा थे सारा माल खर्च कर आदमी ने कहा आपका जो रोजा है मेरा भी रोजा है घर में रोजा इफ्तार करने के लिए एक टुकड़ा भी नहीं इतना माल आया आपने खर्च कर दिया सुबह शाम तक अगर रोजे के लिए एक दिन बचा कर रखते थे वहाँ इफ्तार करने को कुछ नहीं है जबकि ढेर लगा हुआ था एक कोने में औरतों से भी कहता हूँ औरतों से भी कि तुम अपने इबादत के वक्त को जाय करते हो रमजान में अपनी ख्वाहिश को पूरा करने की
جب مجھنے عدد بڑی نہیں کر رہے ہوتے ہیں اندر نہیں بتاؤ یہ بتاؤ یہ بتاؤ یہ بتاؤ یہ بتاؤ یہ شیطان تمہیں حدیث کا غلط مطلب بتا کر تمہارے وقت کو ضائع کرنا چاہتا ہے تو تم تلاوت میں لگو نہ عبادت میں لگو تم سارے بتاؤ کسے منتظر نہیں وہاں سے یہ غلط مطلب نکال کے لائے یہ انفاق کا مہینہ ہے اسراف کا مہینہ نہیں ہے اسراف تو پورے سال حرام ہے اسراف تو پورے سال حرام ہے تو رمضان میں حلال کیسے ہو جائے غیبت تو پورے سال حرام ہے تو رمضان میں پورے سال کیسے ہو جائے کہہ رہا تھا کہ جو اسراف کے عادی ہوتے ہیں ان کا رمضان میں اسراف بڑھ جاتا ہے جو غیبت کے عادی ہوتے ہیں ان کی غیبت رمضان میں باقی رہتی ہے اور سمجھے گا روزہ ہے حدیث نے صاف فرمایا کہ یہ روزے سے نہیں ہے پاکے سے پاکا کرنے سے تقوا پیدا نہیں ہوگا پہلی بات ہے کہ جو آدمی روزہ رکھے ہوئے ہے وہ بھوکا ہے جو آپریشن ہونا ہے پیٹ کا آپ کو 12 گھنٹے 15 گھنٹے کچھ کھانا نہیں بعض ٹیسٹ ایسے ہوتے ہیں کہ ڈاکٹر کہتا ہے آپ کو 8 گھنٹے 10 گھنٹے 15 گھنٹے کچھ کھانا نہیں آپ کا ٹیسٹ روپ کہتا ہے کیسا ہے ڈاکٹر کہتے تھے آپ کو 15 گھنٹے کھانا نہیں بعض ٹیسٹ ایسے ہیں کہ پانی پینے کی ضرورت نہیں ڈاکٹر ہوتے ہیں کئی کئی گھنٹے ان کو کھانے ہوتے ہیں تو کھانے پینے سے باہر آنا نہیں اس کا پیر کوئی روزہ نہیں ہے پاپا ہے غیر مسلموں میں بھی روزے کی کوئی شکل ہے ان کا روزہ رکھا جاتا ہے اور ان کے روزے کی کچھ نوعیت ایسی ہے کہ فلاں فلاں چیز کھا سکتے ہیں فلاں نہیں یہ ہوتا ہوگا مجھے آپ بتا دیجیے کہ اس غیر مسلم کے روزے میں اور غیبت کرنے والے مسلمان کے روزے میں کیا پتا کیا مسلمان کو کھا سکتے ہیں لیکن بغیر وہ کھا نہیں سکتے روزے کو روزے کھل جائے گا مجھے آپ کا جواب دیجیے غیر مسلم روزہ رکھتے ہیں ان کے روزے کی نوعیت یہ ہے کہ یہ چیز کھا سکتے ہیں یہ نہیں کھا سکتے اور وہ اس پر ایسا نہیں ہے کھانسے رکھ رہے ہیں بڑی اس کے اندر وہ احتساب کرتے ہیں اور اس کی امید کرتے ہیں اور اس کو بڑے اہتمام سے احترام سے کرتے ہیں اس طرح مسلمان روزے کا احترام کرتا ہے غیر مسلم بھی اپنے روزے کا احترام کرتا ہے میرے یہاں بھی اگر غیر مسلم یہ کھا سکتا ہے یہ نہیں کھا سکتا اس کا روزہ اس طرح ہو سکتا ہے تو مجھے آپ سوال میرے پاس سوال جواب دیجیے کہ مسلمان یہ کہے کہ آپ کے بغیر وقت نہیں کھا سکتے روزے میں آپ ہی وقت سب کھا سکتے ہیں آپ کے دماغ میں شیطان نے یہ بتا دیا ہے کہ خدمت کرنا گوشت کھانے کی طرح ایک فرضی مثال ہے لیکن ایسی کوئی یقین نہیں کرنے کو ہوتا ہے آپ کو پڑھایا گیا ہے کہ یہ ایک مثال ہے یہ مثال نہیں حقیقت ہے آپ غیبت کرنے والوں سے روزہ رکھوا کر ان کی قہ میں تازہ گوشت اتلا کر یہ بتا دیا کہ ہماری مثالیں فرضی مثالیں نہیں ہیں ہم تمہیں ہماری آنکھوں دیکھا گوشت اتلائیں گے پر یہ میں نے کہا کہ یہ انفاق کا مہینہ ہے انفاق کا مہینہ
这个门呢，能打开门。अपने दस्तरखान को वसी करने का मतलब खुदा की कसम कहीं से कहीं तक ये नहीं है कि आप दस्तीजे बनाए पांच चीजें बनाए, ये दस्तरखान को वसी करना नहीं है। दस्तरखान का वसी करना हदीस में कहां कहां आया है और उसका क्या मतलब है? तो उसका मतलब यह है कि आपके दस्तरखान पर फुकरा जमा हो, यह दस्तरखान का वसी होना। दस्तरखान की वसत सामान की जाती नहीं है, दस्तरखान की वसत ये है तो मैं आज करना चाहता हूँ कि लोग गलती से ये समझे कि अपने दस्तरखान को वसी करो, खाने ज्यादा बनाओ, ये सारे इबादत का तिलावत का जिक्र का दुआओं का वक्त खाना पकाने में खर्च करते हैं। मकसद ये करते हैं कि मतलब है रिवायत का कि अपने इस मोमिन के बाद ये उमर को खाने एक रुकमा लिया उमर रजी अल्लाह तआला ने और रुकमा ले भी छोड़ दिया। बेटे तुम्हारे खाना ऐसा है कि मैं इसको खाकर अपने दो साथी से मिल सकता, मेरे दो साथी पहले गए और मुझे बिल्कुल उस दिन आपका कदम पर मुलाकात करनी है, अगर मेरा रास्ता जरा दाएं बाएं हो गया तो मैं कयामत में उनसे नहीं मिल सकूंगा, इसलिए मैं खाना खाने का मतलब मुझे तुम्हें दो खाने जमा कर रखे हैं और मैं आता तुमने मालूम हमेशा देखा कि अगर आपके पास दो खाने जमा होते थे आप एक इस्तेमाल करते थे दूसरे को खाने को रोजाना गोश्त आया करता है, आज मैं एक दिरहम से कम का गोश्त लाया हूँ जो गोश्त घटिया गोश्त है और उसमें चर्बी नहीं है और मैंने अलग से घी लिया है उसी वजह से पैसे का ज्यादा पैसा खर्च नहीं हुआ, एक ही दिरहम में गोश्त आ गया घी आ गया। फरमाया कि यहाँ खर्च का सवाल नहीं है, यहाँ तो खाना का सवाल है। यहाँ खाने का ये दो जो खर्च का सवाल नहीं है, यहाँ तो खाने का सवाल तो अफजल। मैंने कहा आइंदा नहीं होगा, फरमाया जब भी होंगे खाने शैतान कदम कदम पर इस बात की कोशिश करेगा कि आपको आप तरफ कह दिया ना कि शैतान तो कैद हो गया। हाँ, अपने दुश्मन से वो लोग मुतमईन हो जाते हैं जो समझते हैं कि शैतान तो कैद हो गया। हालांकि दो चीजें हैं रमोनी के रोज के रोजों के बाद की तेलत दूसरी बात यह है कि जब नस खुश शैतान बन जाए तो फिर शैतान के खैर बना के कोई खास इसका मामला का दबाव नहीं पड़ता। वो तो एक आपको मौका दिया गया है कि आप दुश्मन कैद है बड़ा दुश्मन, अगर आप इस वक्त थोड़ी सी हिम्मत कर लें तो आप अभी यहाँ पर फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स सुबह सवेरे
10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں شام تک سارے شیاطین مل کر آپ کی کوشش کے اس سے کوئی گناہ نہیں کروا سکتے. شیطان نے اس گھر کو ایسی کا دیا ہوا ہے شیطان کو گناہ خود کرتے ہیں الزام شیطان کو دیتے ہیں دین خود مٹاتے ہیں اور الزام حکام کو دیتے ہیں اسلام کے قائم ہونے اسلام کے بچنے کا تعلق تو صرف مسلمان کے اپنے عمل سے ہے قانون نے اسلام کا قائم ہوگا نہ ملے گا یا کہ قانون کی اسلام نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر قانون ایک سنت کے مقابلے میں آ جائے تباہ ہونے کی دے سکتے ہیں ایک سنت کا مقابلہ مسلمان دین کو بگاڑتا ہے تجربے میں دین کو قانون مٹاتا ہے جبکہ قرآن یہ کہتا ہے کہ شیطان کی کوشش اور مطلب انتہائی کمزور ہے شیطان کا سب سے کمزور اس کے پاس تو کچھ ہے نہیں سوائے اس کے وہ تو ایک مزین نظام آپ کے سامنے پیش کرے گا تھوڑے کمزور ہی اس کے بعد کچھ نہیں ہے کہ وہ مزین نظام پیش کرے گا آپ وہ گمراہی کا راستہ دکھا سکتا ہے گمراہی اس کے ہاتھ میں نہیں اور آپ نے کہا آپ کے ہاتھ میں ہے کیا اگر آپ کے اختیار کر لیا ہمیں دو راستے پڑتی ہیں اس کو اختیار ہے جس پر چل کے دکھتا ہے. تو میں آج کرنا چاہتا تھا کہ یہ رمضان کا مہینہ کہیں گے کہ انفاق کا مہینہ انفاق کا مہینہ ہے پورے سال اپنے مال میں اگر برکتیں چاہتے ہو تو یہ مہینہ زکات کا اور یہ مہینہ صدقات کا اور یہ مہینہ انفاق کا اپنی ذات کا خرچ کرو اس مہینے میں تو یہ اسراف کا مہینہ بن جائے انفاق اسراف میں فرق ہی ہے اپنی ذات کا خرچ کرنا اسراف ہو جائے گا اور دوسروں کا خرچ کرنا انفاق ہو جائے گا. آپ دوسروں کا جس سے چاہے خرچ کر دو انفاق ہی انفاق وہ کیا ہے اپنی ذات کا خرچ کرو دونوں سے زیادہ اسراف اپنے کھیت سے بکریاں کھیت کی بکریاں ہو اور پانی کی اور اس کا کھیلے سستی اور فرمایا یہ کونے میں یا نہ بابا اس کونے میں آپ نے سجن سے دی اور اس نے اپنے ٹوکرے میں اس کونے میں پڑا ہوا جو سونے چاہے کان چاہے تو دوسرا کے پاس اور وہ لے کر آیا بکریاں کیا سستی اور وہ بھی اپنے کھیت کی اور آپ نے اس کے ٹوکرے کو سمجھ کر دی اب میں اس کا عائشہ کو خیال ہوا
کہ یہ کہاں سے جرنی چھوڑ جاتا ہے مجھے میرے لیے حجے کا انتظام کیا ہوگا. حضرت عائشہ نے اس کا حجے حضرت سے انتظام کیا. تکبر آ جاتا ہے اللہ ان کو دے کر میں نے تو شادی واپس کیا ہے, سوچ کر کیا ہے کہ مجھے تو غریب عورت ہے, یہ کہاں سے بیچاری اپنے ضرورت سے بچا کر میرے پاس لے کر آئی ہے, مجھے ضرورت نہیں ہے شادی کی, میں نے کس لیے واپس کر دیا. میں عائشہ تو اس کا حدیہ قبول کر لیتی, اس کا دل خوش ہو جائے گا, اپنے پاس سے اس سے زیادہ اس کو دے دیتی. یہ رمضان کا مہینہ پورے سال کی خواہشات کو بھلانے کے لیے بھلانے کے لیے آئے. لوگوں نے غلطی یہ کی ہے کہ رمضان کے مہینے کو اسراف اور خواہشات کے کھانے سے بنانے کا مزہ نہیں ہے. یہاں ہوتے اور تو وہ تو بیچاریوں کو صرف تلاوت کا وقت ہی نہیں ملتا. جی ہاں, یہ بیچاری خوش ہوتی ہیں کہ رمضان کا مہینہ ہے, خوب پکاؤ خوب بناؤ خوب پکاؤ خوب بنا دیا. ایک ایسی حماقت اور جہالت ہے جس کو لوگ عبادت سمجھ کر کہیں سے کہیں تک حدیث کا یہ مطلب نہیں بن سکتا کہ آپ پانی زیادہ بنائیں کیونکہ رمضان کے مہینے میں ہوم ڈیلیوری بند ہو جاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ ہوم ڈیلیوری بڑھا دیا جاتا ہے, یعنی اگر تم نے اس مہینے میں خرچ کیا دوسروں پر تو اللہ پورے سال تمہارے اس کو زیادہ کر دیں گے. کیوں نہ سکتا ہے اس کا اس مہینے میں مومن کے رزق کو بڑھانے کا فیصلہ کر دیا جائے. یہ تھوڑی ہے کہ 11 مہینے میں رزق کم ہوگا اس مہینے میں زیادہ ہو جائے. جو زیادہ کی رزق مومن تھی کہ تم اگر پورے سال اللہ تعالیٰ سے تلاوت میں ذکر میں عبادت میں نوافل میں تحجد میں ان سارے ہمارے خیر میں سماج جاتے ہو اس مہینے میں زیادہ کرو. یہی مطلب اس کا بھی ہے. جو اعمال کا مطلب ہے وہی مال کا مطلب ہے کہ اگر تم اس رات اس مہینے میں خرچ کرو تو پھر پورے سال تمہارے جسم پر کر دے دیا. لیکن میں تو سمجھتا ہوں کہ اس کا یہ معنی زیادہ اقرب ہوتا ہے صحیح. اگر آپ یہ مطلب نہیں نکالیں گے تو آپ رمضان میں اسراف کریں گے. ہمیں اس کو بات کو کہنا چاہتا تھا کہ جو تین رمضان کے علاوہ حرام ہے اس کی حکمت کی شدت رمضان اور ہو جائے. اس حرام کی حیثیت رمضان کے علاوہ حرام کی ہے اس کی اس حرام کی حیثیت رمضان میں کتنی بڑھ جاتی ہے. آپ اس لیے اس طرح نماز کا اور قرآن کا مہینہ ہے کہ اس طرح یہ اور زکات کا مہینہ ہے کہ اس طرح یہ تلاوت کا مہینہ ہے. اور وہاں سے اللہ تعالیٰ نے پھر ہر موقع کے اعتبار سے آئے تو مضبوط قرآن سب سے زیادہ قرآن سے مناسبت پیدا ہوتی ہے اس مہینے میں. یہ فرمایا کہ قرآن کی تلاوت کو اس میں عمارت میں اپنا ایسا معمول بنا لو اور اس کے جگہ ہوتا ہے نکلنے والی جماعتوں کو بھی اور ان کے امیروں کو بھی دو بات کی بڑی تاکید کرتے ہیں کہ تم اگر اللہ تعالیٰ سے نکل کر دو کام زیادہ کرو گے تو اللہ کی مدد تمہارے ساتھ ہوگی. ایک قرآن کی تلاوت, دوسرا رات کا قیام. یہ دو کام خاص طور پر دیے جاتے ہیں.
تو ہمارے فضل جس کے کرم سے ہماری جماعتیں رمضان کے مہینے میں نکلتی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس نقل حرکت کے بغیر آپ عملی روزہ مت پر پیش نہیں کر سکتے. بات یہ ہے کہ فرائض پر امت کو آمادہ کرنا ہے اور جو بھی عملی چیز پیش کرنا, میں کہتا ہوں کہ عملی روزہ پیش کرنے کے لیے رمضان کا علاوہ فرض ہوگا. رمضان کے مہینے میں عملی روزہ پیش کرو. لوگ بیچارے غلطی سے یہ سمجھ گئے تھے کہ رمضان کا مہینہ خلوت کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں بدواس کر کے اور رمضان میں اللہ کے راستے میں خود نکل کر اور صحابہ کو نکال کر یہ سمجھایا یہ مہینہ خلوت کا نہیں ہے, بلکہ یہ مہینہ تو اس وقت پوری دنیا کو میدان رہنا بنانے کا ہے. جو قلوب نرم ہیں, میں تو شروع سے عرض کر رہا ہوں کہ کاشتکار اس موقع کو بہت غنیمت جانتا ہے. بارش سے پہلے اگر تم نے زمین کو ہموار نہ کیا تو یہ پانی برس کر بہ جائے گا, موسم نکل جائے گا بارش کا, پھر پورے سال سب کو باقی کیا کہ قلوب توجہ ہیں اور نرم ہیں. یہ بہترین موقع ہے لوگوں کے دلوں میں ایمان عمل کی کاشت کرنے کا. رمضان سے بہتر بھی موقع ہے. یہ صاحب اکرام سماکل یہ تھا, ہمت ہوئی تو روزہ رکھا ہوں نا روز پڑھتے ہیں, لیکن رمضان کی وجہ سے قلوب چھوڑ دیں. یہ بھری بات کیا رکھنا, جس فریضے کی وجہ کو ادا کرنے کے لیے مسلمان نکلنا چھوڑ دے گا, جس فریضے کی وجہ سے مسلمان نکلنا چھوڑ دے گا وہی فریضہ مسجد پر ہوگا. جس فریضے کو ادا کرنے کی وجہ سے مسلمان اللہ کے راستے سے نکلنا چھوڑ دے گا وہی فریضہ مسجد پر ہوگا. آپ کے لیے میں تو نکلنے سے امت میں علم کا فریضہ قائم ہو, آپ نکلے روزے کو لے کر تاکہ آپ کے روزہ لے کر نکلنے سے امت میں روزے کا فریضہ زندہ ہو. اگر آپ عمل کرے گا نہیں کریں گے تو میں آپ سے کرتا ہوں کہ پھر اسلام اور دین اخبار اور رسائل کا ہو کر رہ جائے گا. یہ بالکل پکی شکیل ہے, آپ کو اچھی لگے کہ لوگ کتاب کو نہیں سمجھیں گے, کتاب لکھے ہوئے کو نہیں سمجھیں گے. میں کہتا ہوں یہ علم دین ہے, دین نہیں, علم دین ہے. مدا مداخلے معاہرت ہوتی ہے, یہ علم دین ہے. جس طرح مدا مداخلے معاہرت جس طرح علم دین معاہرت کتاب تو نہیں پیش کر سکنا, کتاب کو طریقہ عمل پیش کر سکتی ہے وہ بھی عمل کرنے والے کے لیے, کہ اس کو صرف طریقہ عمل معلوم ہوتا ہے. جس کو عمل کی رغبت نہیں ہے اس کے علم سے کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب اسلام کی رفت نہیں؟ جو آتے روزہ رکھنا ہی نہیں چاہتا اس کو طریقے روزے سے کیا مطلب؟ جو عمل کا تعلیم ہوگا وہ علم کا تعلیم ہوگا. جو آدمی عمل کا تعلیم نہیں ہے اللہ کی قسم و تعلیم نہیں ہو سکتا. عمل کی طرف آدمی کو علم کا تعلیم نہیں. ایک آدمی کے اندر ڈاکٹر بننے کی طرف ہے, میں ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں, تو ڈاکٹر بننے کی طرف وہ اس کو ڈاکٹر پڑھ رہا ہے, انجینئر بننے کی طرف اس کو انجینئرنگ پڑھ رہا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں اس طرح عمل کی طرف آپ کو عالم بن جائے گی, اور عمل کی طرف نہیں ہے تو اس میں کوئی سروکار نہیں. پر آپ کا خیال یہ ہے کہ عمل کی طرف اپنا رسائل سے پیدا ہو جائیں گے تو آپ کو غلط سوچ ہے, کیونکہ عمل کی طرف پیدا کرنے کے لیے تو چیزیں ضروری ہیں. ایک عمل کی دعوت, ایک عمل کا معاملہ.
tal. Dito ang testa tig, ne? Ego na din yung dati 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 yung ये हमारी जमातें जिन देहातों में फिरती हैं रमजान में रोजे के साथ उन देहात वालों को इनके रोजे से रोजे का ही होता है मतलब वो भी जानती है रोजा पर एक मुसलमान हमसे कह रहा था कुछ लेकिन तो ये तैयारी थी तो तब पर ना अल्लाह ने किसी को उठाने की कहानी है वो भी तैयारी थी जब रखने जाए तो आप इस निकाल दीजिए कि अपना रसायन हो जाए सही इस्लाम के जाए मैं फसल फागल कह सकता हूँ कि वो तो अमली इस्लाम को लेकर फिर में से ही इस्लाम पाए मैंने अर्ज किया कि ये तिलावत का फागल का और सबसे बुनियादी बात अर्थ कर रहा हूँ कि दावत कम की समझते लोग समझते हैं कि ये हलवत का महीना नहीं आता आते भी रमजान में भगवास करके बताया है कि रमजान निकलने का महीना रमजान अगर आपका एहतिकाफ फुरूज की वजह से छूट गया अगले साल आपने इस एहतिकाफ से कदर की एहतिकाफ से कदर हो सकती है लेकिन एहतिकाफ में जो फुरूज ना हो ये कैसे और रोजे की वजह फुरूज ना मैं रोजा कैसे रखूंगा हम तो सारे आलम को रोजे पर लाने के लिए रोजे में निकालने चाह रहे हैं इसलिए कह रहे मेरे रोजे में क्या होगा रमजान में निकलते थे हिम्मत होती रोजा रखते हिम्मत ना होती रोजा खोलते आप तो अपने रोजे की वजह से खुरूज नहीं कर रहे और आप तो खुरूज ना होने की वजह से मुसलमान को कह रहे हैं ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद की खबर दी आप तो इतनी बात नहीं है बल्कि अल्लाह के रास्ते में निकल कर रोजा रखने के जो फजाए हैं या फुरूज के जमाने के फजाइल फुरूज के जमाने के आमाल पर जो अजर है वो जिंदगी भर हरम की इबादत से ज्यादा है खलवत अगर हरम में खलवत अगर हरम की मिल गई आपको पूरी जिंदगी मैं कहता हूँ किसी को ऐसा मौका दे दिया जाए कि उसका अतीम में उसका सर बना दिया जाए और वो पूरी जिंदगी अभी में बैठ कर इस्लाम में इबादत करे अल्लाह की कसम अल्लाह के रास्ते में निकल कर दावत के साथ हम निकलने का आजत इससे भी नहीं क्यों इसलिए के आमाल को मुतादी बनाना इस्लाम की हिफाजत है इंफरादी आमाल से इस्लाम की हिफाजत इंफरादी आमाल से इस्लाम की हिफाजत नहीं होती और इंफरादी आमाल से इस्लाम को भी फैला नहीं मेरी नमाज मेरा रोजा मेरा हज मेरी ज़कात मेरी तिलावत मेरी इबादत मेरा जिक्र मेरे आमाल में इस्लाम से आपकी सोच से इस्लाम मिट तो सकता है लेकिन आपकी सोच इस्लाम के नहीं आपको मेरे यही बात क्योंकि आपको मालूम नहीं है ना आपको मालूम नहीं है आपकी क्या हरमैन की इबादत से खुरूज के जमाने के आमाल अल्लाह की कसम सिर्फ इसलिए अफजल हैं कि इससे आमाल मुतादी बने इससे आमाल मुतादी बने यानी आमद आपने देख लिया ये बीमारी आई तो लोगों को बंद कर दिया गया ताकि आपस में मिल न सकें मस्जिदों में लोगों को हाल से खड़ा किया गया था कि बीमारी मुंतकिल ना हो जब जब जिस्मानी बीमारियाँ इतनी मुतादी हैं तो फिर आमाल कितने मुतादी होंगे और जो लोग मुंकर के माहौल में रहते हैं उनके रात कितने मुतादी होंगे जब हमारा इतने मुतादी हैं आप अगर जमा होने से बीमारी मुंतकिल हो सकती है तो जमा होने से आमाल कितने मुंतकिल होने चाहिए और
ماحول دوسرے ماحول میں رہنے سے منکرات کی اتنے متعدد ہوں گے جو جسمانی امراض میں متعدد ہیں روحانی امراض کے ساتھ سے متعدد ہوں گے. یہ بات یہ کہہ رہا ہوں بار بار کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں رمضان کا مہینہ کو میں آپ سے سوال کرتا ہوں ایک میری بات کا جواب دینا. اگر کسی آدمی گرم کپڑے کا کاروبار ہے اور وہ سردی میں گھر بیٹھ جائے دکان بند کر دیں تو بتائیں گے لوگ آئے قلم لے کر مگر آپ دکان بند کر کے بیٹھے بتائیے آپ کے گرم کاروبار ہے اور جنرل سبزی کا مہینہ ہے.